₹200 रुपये वाला, 600 वाले भी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं आ गई हूँ खाड़ी पर और आप लोगों को भी दिखाती हूँ कि खाड़ी पर सेल कहाँ पर है कि नहीं है, क्योंकि काफ़ी दिनों से सुन रहे हैं कि हर एक ब्रांड ने सेल लगाई हुई है। तो मैंने सोचा कि मैं आज खाड़ी पर चली जाती हूँ और जैसे ही मैं एंटर हुई हूँ तो रश मश तो कोई यहाँ पर नहीं था, क्योंकि इससे पहले जब मैं सफ़ायर पर गई थी, सफ़ायर से सेल से एक दिन पहले, तो वहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा रश था। अच्छा जी, मैं आ गई हूँ। एंटर होते ही मुझे इस वाले रैक पे कपड़े नज़र आए। तो जी इस वाले रैक पर मुझे सूट अच्छे लग रहे थे, क्योंकि इनकी जो दुपट्टा और शर्ट थी वो एक ही जैसे हैं और प्लेन इसका ट्राउज़र है। ये सारे के सारे एक ही रेंज में है। स्क्रीन पर आप लोगों को कीमत नज़र आ रही होगी, तकरीबन 3500 रुपये की ये 3 पीस सूट थे। और मैं सेल देख रही थी, मगर सेल तो मुझे खैर यहाँ पर फ़िलहाल नज़र नहीं है कि सेल कहाँ पर लगी हुई है। अच्छा, मुझे इस तरह के कुछ स्टॉल वगैरह लेने हैं। ये काफ़ी अच्छे थे, मगर यहाँ पर ज़रा मुझे इसकी प्राइस ज़्यादा लगी। सिर्फ एक स्टॉल है और ये कुछ या तो लॉन का है के हैं या फिर काटन के हैं। तो मैंने सोचा कि मैं खुद ही कपड़ा लेकर आम लोकल बाज़ार जैसे शाहीन बाज़ार में जाती हूँ या सदर बाज़ार में जाती हूँ, तो मैं वहीं से कपड़ा लेकर इस तरह की अपने लिए मतलब अबाया के साथ पहनने के लिए बना लेती हूँ। साथ नीचे इन्होंने जो वो धागे वाले टसल्स है वो खुद ही बनाकर बंदा लगा लेता है, तो काफ़ी अच्छे लग जाते हैं। तो इंशाल्लाह मेरा इरादा है कि मैं इस तरह अपने लिए कुछ कपड़ा ले लूँ, प्लेन कपड़ा ले लूँ। चाहे मुझे लॉन का मिल गया, अच्छी वाली लॉन का, या फिर मुझे कॉटन का मिल गया तो फिर मैं वो ले लूँगी। अच्छा, जाते जाते मुझे यहाँ पर ये चुनरी वाले सूट अच्छे लग रहे हैं, जिनकी प्राइस तकरीबन 5000 है और इसके साथ कुछ एम्ब्रॉयडर्ड कुछ पैच सा भी दिया हुआ है। अब मुझे आइडिया नहीं कि शलवार का कपड़ा है या फिर कमीज़ पर लगाने के लिए, दामन पे लगाने के लिए इस तरह के पैच है। तो ये 5000 रुपये के रेंज में इस तरह के कपड़े थे। ये भी 3 पीस के थे, गर्म कपड़े थे, खदर के कपड़े हैं सारे के सारे, और ये मुख्तलिफ इसमें कलर है, डिज़ाइन है। तो ये भी अच्छे थे, मगर मैं वही बात है कि मैं ढूंढ रही थी कि सेल हुई तो सेल में ज़रा सस्ते कपड़े मिल जाएंगे। तो रश तो यहाँ पर था ही नहीं। और ये जो यूनिवर्सिटी रोड, अब्दुल्ला रोड के ऊपर जो खाड़ी का स्टोर है, एक ही है पेशावर में, तो फ़िलहाल ये एक ही खाड़ी का स्टोर है। निशात के 2 स्टोर है, मगर खाड़ी का एक ही है। तो ये काफ़ी बड़ी इनका स्टोर जो काफ़ी बड़ा है और काफ़ी खुला डोला है। अच्छा जी, यहाँ पर इनकी ये 2 पीस लगे हुए थे। इसके जो गले है इस पर भी काम हुआ था और ये भी सारे के सारे खद्दर थे। और कीमतें जहाँ तक मुझसे हो सकी मैंने स्क्रीन पर आप लोगों को दिखा दिए, चाहे अगर आप लोगों को भी इस तरह की शॉपिंग करनी है। ये भी 2 पीस ही में था, ये भी अच्छा लग रहा था और दुपट्टा था इसके साथ, और शर्ट पे जो है तो इस तरह की एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है और प्राइस आप लोग को नज़र आ रही है। तो कपड़े यहाँ पर मैं देख रही थी, कपड़े काफ़ी ज़्यादा हैं, रश बिल्कुल भी नहीं है। शायद कि सेल यहाँ पर लग जाए तो फिर कुछ ना कुछ रश वगैरह हो, क्योंकि हर एक रश से सेल से फ़ायदा उठाते हैं कि सेल हो तो हम ले लेते हैं। अच्छे, मुझे ये 2 पीस अच्छे लग रहे थे और ये 4000 रुपये के थे। मतलब शलवार और कमीज़ थी और कमीज़ के ऊपर इस तरह के गले बने हुए थे जिसके ऊपर काम हुआ था। तो ये अच्छे लग रहे थे, मगर फिर भी कीमत ज़्यादा है, मतलब 4000 बहुत ज़्यादा है। वैसे मेरे ख़्याल में जितना मेरा आइडिया है तो मैं कहती हूँ कि खदर का सूट जो भी ब्रांड से भी आप लो तो मुझे लगता है कि 2700-2800 तक आप लोगों को प्लेन सूट मतलब प्रिंटेड सूट लेना चाहिए, और फिर 3200-3500 के रेंज में जो है तो फिर एम्ब्रॉयडरी 3 पीस सूट लेने चाहिए। तो खैर वहाँ पर तो बस मैंने देख ली है। अब यहाँ पर आ गए हैं तो यहाँ पर इनकी 2 पीस है। अच्छा, खाड़ी पर जो है तो लॉन के कपड़ों पर सेल लगी हुई है, मगर मैंने एक दफ़ा सोचा, मैं कहा चलो आज लॉन ही की शॉपिंग कर लेते हैं, ले लेते हैं, रख लेते हैं। मगर लॉन के कपड़े भी वैसे नहीं थे जैसे बंदों को पसंद आता है, मतलब इतनी ख़ास लॉन नहीं थी। हाँ, इनके ये बैग्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि आजकल आप लोग को 200 रुपये का इस तरह का बैग मिल जाता है खाड़ी से, जिस पे आप कोई भी ग्रोसरी वगैरह ले जाने के ले सकते हैं। बच्चे कॉलेज यूनिवर्सिटी जाती हैं तो अपनी बुक्स वगैरह और वैसे भी कुछ ना कुछ सामान इसमें डालने के लिए, किसी को कुछ गिफ्ट वगैरह देना हो उसमें, मतलब आप इस तरह के बैग में सूट डाल के दे दें तो ये भी अच्छा लगता है। तो कम से कम ये 200 रुपये का खाड़ी में बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। पहले मैं ले चुकी, मेरे पास 2 इस तरह के बैग्स है। अभी मेरा फिर दिल जा रहा था कि मैं कुछ और भी ले लूँ और रख लूँ, क्योंकि वही बात है, मैंने कहा कि किसी को देने के लिए भी अगर आप लोग कोई शॉपर यूज़ करते हैं या कुछ बैग यूज़ करते हैं तो उसकी जगह अगर आप लोग इसी में डाल कर दे दें तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। बस इसके अलावा खाड़ी पर हम देख रहे थे ज्वेलरी वगैरह भी थी और इस तरह की चीज़ें मुझे काफ़ी ज़्यादा थी। अच्छा, ये वाले फिर बैग जो थे तो इनकी कीमत तकरीबन 600 और 800 के रेंज में हैं। तो जी आज तो मैंने खाड़ी से कुछ भी नहीं लिया और हम ऊपर भी नहीं गए जहाँ पर इनकी स्टिच सारे कपड़े हैं, क्योंकि इनके स्टिच कपड़े जो हैं वो मुझे ज़रा महंगे लगते हैं, क्योंकि यहाँ पर दुपट्टा आपको अलग से लेना पड़ता है, शर्ट आप लोग को अलग से लेनी पड़ती है, उसके बाद शलवार आप लोग को अलग से लेनी पड़ती है। तो उसकी कीमत तकरीबन
5-6 ہزار تک 3 پیس سوٹ بن جاتا ہے، تو اس وجہ سے میں کبھی بھی کھاڑی سے ریڈی ٹو ویئر کپڑے نہیں لیتی۔ بس ہم گھر جانے والے تھے کہ الکرم بھی آ گیا ہے، کیونکہ یہاں پر سارے کے سارے برانڈ لگے ہوئے ہیں، ایک ہی لائن میں سارے برانڈ ہیں، تو پھر جب آپ ایک برانڈ سے نکلتے ہیں تو پھر وہ ہوتا ہے بندے کو اس دوسرے برانڈ میں بھی چلے جاتے ہیں، یہاں پر بھی دیکھ لیتے ہیں کہ یہاں پر کیا کچھ ہے۔ تو بس اس کے بعد ہم آگے تھے الکرم پر۔ الکرم پر بھی سیل لگی ہوئی ہے، ان کے اسٹچ بھی کافی زیادہ کپڑے تھے، شرٹ بھی کافی زیادہ تھی، مگر سیل میں بھی مجھے ان کی قیمتیں سے کچھ زیادہ ہی لگ رہی تھی۔ فی الحال میں نے کہا کہ چھوڑو، بس ویسے ہی دیکھ لیتے ہیں، اندازہ ہو گیا ہمیں کہ کہاں پر کیسے کپڑے ہیں، تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے کچھ بھی نہیں لیا۔ اور یہ صرف شرٹ لینا تو بالکل بھی بیکار ہے، کیونکہ شرٹ اگر آپ لوگ لے لیتے ہو تو پھر اس کے ساتھ میچنگ کرنا دوپٹہ اور ٹراؤزر، وہی پیسے آپ کے لگ جاتے ہیں، مطلب پیسے بلکہ آپ لوگ کے زیادہ ہی لگ جاتے ہیں۔ اس سے اچھا ہے کہ آپ کہیں جا کر 2 پیس لے لیں یا پھر 3 پیس لے لیں، تو وہ اچھا ہوتا ہے، یا دوپٹہ شرٹ لے لیں یا پھر ٹراؤزر شرٹ لے لیں، وہ پھر بھی اچھا ہوتا ہے۔ ایک ہی چیز آپ لوگ کو میچنگ کرنی پڑتی ہے، یا تو پھر آپ کو گھر ہی میں مل جاتی ہے۔ اچھا، اس طرح کے مجھے یہاں پر اچھے لگ رہے تھے یہ سوٹ، کچھ اون کے بنے ہوئے تھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح کی ٹراؤزر تھی، ساتھ میں اسی کے ساتھ سویٹر سی تھی، تو یہ اچھا ہے اگر آپ لوگ اس طرح کے کوئی پہنتا ہے، تو یہاں پر کافی زیادہ آئے ہوئے ہیں، اور ان کی پرائس بھی مطلب ان پہ سیل بھی لگی ہوئی تھی۔ تو بس چیزیں مجھے تو دیکھ لی تھی، میک اپ کی 1-2 چیزیں چاہیے تھی میری بیٹی کو، اس نے پوچھا ہے الکرم سے ہی، مگر ان کے پاس نہیں تھے، تو بس ہم لوگوں نے آج ونڈو شاپنگ کر لی۔ آپ لوگوں کو بھی میں نے ساتھ ساتھ دکھا دیا کہ کیا کچھ ہے کیا کچھ نہیں ہے۔ تو سیل تو خیر الکرم پہ لگی ہوئی تھی، اور کھاڑی پر تو سیل نہیں تھی، وہاں پر تو صرف جو تھے تو لون کے کپڑے تھے۔ اب ویسی سردیاں بھی نہیں ہیں کہ بندہ کہتا ہے کہ چلو بعد میں لے لیں گے، بس ایک زیادہ زیادہ 2-3 مہینے سردیاں ہیں، مطلب فروری تک سردی رہے گی، اس کے بعد پھر موسم چینج ہو جائے گا۔ اور اس طرح کی جیکٹس وغیرہ بھی یہ جیکٹس بھی یہاں پر تھے۔ ویسے میرے خیال میں تو ہمیشہ سے جو اس طرح کی شاپنگ ہوتی ہے، جیسے سویٹرز وغیرہ ہو گئے، جیکٹس وغیرہ ہو گئے، تو یہ پھر میں بالکل اینڈ میں لیتی ہوں، جیسے فروری میں سیل لگتی ہے جس کے اوپر 50 آف ہوتی ہے، تو اس میں پھر میں لے لیتی ہوں۔ اچھا، جاتے جاتے مجھے یہ والا سوٹ اچھا لگ رہا تھا، جب میں نے دیکھا ہے تو اس پہ سیل نہیں تھا، اور یہ کچھ شیفون کا سٹف تھا، اس کا دوپٹہ بھی ساتھ شیفونی کا تھا، اور کچھ اس طرح کے ایمبرائڈری اس کا پیش تھا۔ تو جی، آج میں نے آپ لوگوں کو کھاڑی اور الکرم دونوں کو وزٹ کروا دی۔ اور میں بی آر ٹی پہ آئی تھی یہاں پر، کیونکہ جو بی آر ٹی کا اسٹیشن ہے یہ ابدر روڈ والا اسٹیشن ہے، اور بالکل ساتھ ہی مطلب یہاں پر سارے کے سارے برانڈس آپ لوگوں کو مل جاتے ہیں، تو بی آر ٹی پہ آنا کبھی کبھی آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ جی ٹی روڈ پر بہت زیادہ رش ہے۔ اچھا جی، بس میں گھر آ گئی تھی، لیا تو میں نے کچھ بھی نہیں ہے، ویسے ہی میں نے ونڈو شاپنگ کر لی۔ ہاں، اندازہ ہو جاتا ہے جب آپ کسی برانڈ پر جاتے ہو اور کچھ نہ کچھ دیکھتے ہو، تو آپ لوگ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیسی چیزیں ہیں، پرائسز کیسی ہیں۔ اگر آپ لوگ کو اچھا لگتا ہے ایک ہی وزٹ میں، تو خیر بندہ یا لے لیتا ہے یا پھر دیکھ کے آ جاتا ہے، پھر دوبارہ جب جاتے ہیں تو لے لیتے ہیں۔ تو خیر انشاءاللہ پھر میں جاؤں گی، ابھی کپڑے مجھے لینے ہیں، تو یہاں پر میں کچھ گروسری لے کر آئی تھی جو پڑی ہوئی تھی، میں نے سوچا کہ میں اس کو اپنی جگہ پر رکھ لوں گی۔ اور آپ لوگوں نے پچھلی ولاگ میں اچھے کمنٹ کیے تھے، مطلب جو میں نے پوچھا تھا، جو میرے پاس یہ شوگر والا جار ہے، اس کے اندر چونٹیاں چلی جاتی ہیں، تو ایک مجھے کمنٹ آیا تھا کہ اس کے جو ڈھکن ہے اس کے اوپر آپ آئل لگا دے تو یہ ذرا ٹائٹ لگ جائے گا۔ ایک بتایا تھا مجھے کہ اس کے اندر لونگ ڈال دے، تو خیر میں نے دونوں ہی کر دیے۔ میں نے اس کے جو ڈھکن ہے اس پہ میں نے آئل لگا لیا ہے، اور اس کے اندر میں نے لونگ بھی ڈال دیے۔ لونگ تو مجھے پتا تھا، مگر میں اس وجہ سے نہیں ڈالتی تھی کہ کہیں چینی کا ذائقہ ہی اس میں ذائقہ ہی نہ آ جائے۔ تو خیر بس یہ تھوڑی بہت گروسری تھی جو میں لے کر آئی تھی، اس طرح کے مسالے مجھے چاہیے تھے وہ میں لے کر آئی ہوں۔ باقی مجھے کچھ اس طرح خمیر چاہیے تھا، جب کبھی پیزا وغیرہ بنانے کو دل چاہتا ہے تو بندہ گھر میں چیزیں ہوتی ہیں تو سہولت ہوتی ہے۔ اچھا، یہ دوپٹہ میرا کئی دنوں سے پڑا ہوا تھا، جو ایسے ہی پڑا ہوا تھا، پھر آخرکار میں نے اس کو پیکو کے لیے دے ہی دیا، اور بس میں نے اس کو کہا جیسی مرضی کر لو۔ انہوں نے سمپل سی اس کو جاپانی پیکو کہتے ہیں یا پھر چائنا پیکو کہتے ہیں، وہ گرین کلر کی کالی ہے، اس کو بھی بس میں نے آئرن کرنا ہے۔ اور آج میں نے ڈھیر سارے کپڑے دھونے تھے، کیونکہ کپڑے تو روز ہی جمع ہو جاتے ہیں، کچھ تولیے وغیرہ دھونے تھے، اور کچھ ابھی صبح جب بندہ اٹھتا ہے تو گھر کا حال اسی طرح ہوتا ہے، سارے کپڑے میں نیچے ہی رکھے ہوئے ہیں۔ اور یہ کپڑوں کا سٹینڈ بھی آج میں اوپر ہی لے آئی ہوں، کیونکہ میں نے کہا کہ تھوڑے بہت کپڑوں کو دھوپ ہی لگانا چاہیے، تو کچھ دن اوپر رکھوں گی، کپڑے ادھر ہی ڈالوں گی۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چھت کا حال اتنی زیادہ گرد ہے، اتنی زیادہ مٹی ہے، کیونکہ بارش بالکل بھی نہیں ہوئی، اس وجہ سے کافی زیادہ خشکی ہے۔ اور لوں گی آپ لوگوں سے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔